अस्सलाम वालेकुम। तो आज हम जो है सीरत की क्लास लेंगे। तो हमने अब तक जो पढ़ा था गारी सोर तक पढ़ लिया था कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है और जो है गारी सोर का वाक़या पेश आ गया था। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु उनके साथ थे और कैसे उन्होंने उनकी हिफाजत की, कैसे उनके बच्चे जो हैं एक तरीके से मीडिया का काम कर रहे थे, सारी चीज़ देख रहे थे और कैसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको दुआ दी जन्नत में अपना साथी बनाने की। तो अब इससे आगे का देखते हैं। औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिजरत के जाने की खबर एक सहाबी हज़रत हमज़ा बिन जंदिब रज़ी अल्लाह अन्हु को मिली तो कहने लगे, आप मेरे मक्का में रहने की कोई वजह नहीं। यानी कि अब जो है मुसलमानों को ख़बर मिल गई, एक सहाबी को मिल गई कि जो है हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है हिजरत कर गए, तो यानी कि मक्का से मदीना चले गए। हिजरत करने वाले को क्या कहते हैं? मुहाजिरीन, जो हिजरत करके जाता है। तो उन्होंने क्या कहा कि अब मेरी मक्का में रहने की कोई वजह नहीं, यानी कि अब मैं किस वजह से जो हूँ मक्का में ठहरूँ। फिर उन्होंने अपने घर वालों को भी साथ चलने का हुक्म दिया। ये घराना मदीना मुनव्वरा के लिए निकल खड़ा हुआ। अभी तय्यम के मकाम तक पहुँचा था कि हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु इंतकाल कर गए। इस मौके पर अल्लाह ताला ने सूरह निसा में ये आयत नाजिल फरमाई, यानी कि वो जा रहे थे और उनका इंतकाल हो गया सहाबा इकराम का। और जो शख्स अपने घर से इस नियत से निकल खड़ा हो कि अल्लाह उसके रसूल की तरफ हिजरत करेगा, फिर उसे मौत आ पकड़े, तो तब भी अब इसका सवाब अल्लाह ताला के ज़िम्मे साबित होगा और अल्लाह बड़ी मग़फ़िरत करने वाले हैं, बड़ी रहमत करने वाले हैं। आयत 100 है ये। यानी कि अब देखिए, अब वो जो हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह अन्हु थे वो घर से हिजरत कर गए थे, लेकिन रास्ते में ही उनका इंतकाल हो गया। तो अल्लाह ताला ने आयत नाजिल फरमाई कि जो हिजरत करने का इरादा करते हैं, अभी हिजरत की नहीं, सिर्फ अभी घर से निकले थे, अल्लाह ताला ने अपने पास बुला लिया, तो उनको भी इतना ही सवाब मिलता है जैसे हिजरत करने वाले जाने को मिलता है। हसन, क्या तुमने अबू बकर के बारे में भी कोई शऊर कहा है? इन्होंने अर्ज़ किया, जी हाँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सुनाओ। मैं सुनाना चाहता हूँ। हज़रत हसन बिन साबित बहुत बड़े शायर थे, इनको शायर रसूल का खिताब भी मिला है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाइश पर इन्होंने खुद 2 शेर सुनाए। इनका तर्जुमा ये है, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ जो दो में के दूसरे थे, इस बुलंद व बाल गार में थे, और जब वो पहाड़ पर पहुंच गए तो दुश्मन ने इनके इरादे इर्द गिर्द चक्कर लगाए। यह हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आशिक राज थे, जैसा कि एक दुनिया जानती है, और इस इश्क रसूल में भी इनका कोई सानी या बराबर नहीं था। यानी कि हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ जो थे ऐसी मोहब्बत करते थे हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, ऐसे दोस्त थे कि कोई उनकी बराबरी नहीं कर सकता। तुमने सच कहा हसन, वो ऐसे ही हैं जैसा कि तुमने कहा। वो गार वाले के नज़दीक, यानी मेरे नज़दीक सबसे ज़्यादा प्यारे हैं। कोई दूसरा शख्स इनके बराबरी नहीं कर सकता। हज़रत अबू दरा फरमाते हैं कि एक रोज़ हुजूर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु से आगे चलते देखा तो इरशाद फरमाया, ए अबू दरा, ये क्या तुम इस शख्स से आगे चल रहे हो जो दुनिया और आखिरत में तुमसे अफजल है? कसम इस ज़ात की जिसके कब्ज़े में मेरी जान है, अम्बिया व मुरसलीन के बाद अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु से ज़्यादा अफजल आदमी पर न कभी सूरज तुलू हुआ और न गुरूब हुआ। यानी कि अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु जो थे ऐसे शख्स थे कि नबी और रसूलों के बाद ऐसे शख्स पर न कभी सूरज तुलू होगा और न कभी हो सकेगा, यानी कि इतने ज़्यादा नेक। हज़रत अब्दुल्ला बिन अमरू आस रज़ी अल्लाह फरमाते, रिवायत है कि मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना, मेरे पास जिब्राइल आए और कहने लगे कि अल्लाह ताला आपको हुक्म देता है कि अबू बकर से मशवरा किया कीजिए। यानी कि अल्लाह ताला खुद अल्लाह ताला जो है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को वही के ज़रिए बता रहे हैं कि आप जो है अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह अन्हु से मशवरा किया कीजिए। तो देखिए कितना बड़ा मुकाम है उनका, और उनकी कुर्बानियाँ भी देखिए। जब हम सीरत पढ़ते हैं तो हमें पता चलता है उन्होंने किस कदर जो है दीन के लिए कुर्बानी दी, अपना माल जान सब कुछ अल्लाह ताला के रास्ते में कुर्बान कर दिया। तो ऐसे ही नहीं अल्लाह ताला जो है मोहब्बत करता, कुछ तो कुर्बानी देनी होती है। अल्लाह ताला भी तो देखता है ना, मेरा बंदा जो मैं टेस्ट ले रहा हूँ उसमें पास हो रहा है कि नहीं। मेरी उम्मत पर अबू बकर की मोहब्बत वाजिब है।
حضرت انس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت پر ابو بکر کی محبت واجب ہے، یعنی کہ جو کوئی بھی حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے بغض رکھے گا یا نفرت کرے گا تو وہ مسلمان نہیں ہو سکتا، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان سے محبت کرنا کیسا ہے، واجب ہے۔ یہ چند احادیث حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کی شان میں اس لیے نقل کر دی گئی ہیں کہ وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت کے ساتھی تھے، اور یہ عظیم آغاز ہے۔ غار سے نکل کر حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ اونٹ پر سوار ہوئے اور راہبر کے ساتھ سفر شروع کیا۔ حضرت عامر بن فہیرہ بھی حضرت ابو بکر رضی اللہ عنہ کے ساتھ اونٹ پر سوار تھے۔ گرد یہ مختصر سا قافلہ روانہ ہوا۔ راہبر انہیں ساحل سمندر کے راستے سے لے کر جا رہا تھا۔ راستے میں کوئی ملتا اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سے پوچھتا یہ تمہارے ساتھ کون ہے، تو آپ اس کے جواب میں فرماتے میرے ساتھی میرا رہبر ہے، یعنی کہ میرا ساتھ میرا رہبر ہے، یعنی میرے ساتھ مجھے راستہ دکھانے والا ہے۔ ان کا مطلب یہ تھا کہ یہ دین کا راستہ دکھانے والا ہے، مگر پوچھنے والے کو اس گول مول جواب سے یوں سمجھتے تھے کہ یہ کوئی رہبر گائیڈ ہے جو ساتھ چاہ رہا ہے۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے اس طرح جواب دینے کی وجہ یہ تھی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہدایت دی تھی کہ لوگوں کو میرے بات سے ٹالتے رہنا، یعنی اگر کوئی میرے بارے میں پوچھے تو تم یہی معنی گول مول جواب دینا، کیونکہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کسی صورت میں جھوٹ بولنا مناسب نہیں سمجھتے تھے، یعنی کہ کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہیں ہی راستہ دکھانے والے، لوگ گمراہ ہیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سبھی کو سیدھا راستہ دکھانے والے ہیں، جو راستہ اللہ تعالیٰ تک پہنچتا ہے۔ وہ راستہ اس وہ راستے سے اکثر تجارت کے لیے جاتے رہتے تھے، انہیں اکثر لوگ جانتے تھے۔ ان سے کسی نے یہ نہیں پوچھا کہ آپ کون ہیں۔ ادھر قریش نے 100 اونٹوں کا اعلان کیا تھا۔ یہ اعلان سراق بن مالک رضی اللہ عنہ نے بھی سنا۔ سراقہ جو اس وقت تک ایمان نہیں لائے تھے، سراقہ خود اپنی کہانی ان الفاظ میں سناتے ہیں، میں نے اعلان سنا ہی تھا کہ میرے پاس ساحلی بستی کا ایک آدمی آیا۔ اس نے کہا اے سراقہ، میں نے کچھ لوگوں کو ساحل کے قریب جاتے دیکھا ہے اور میرا خیال ہے کہ وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی ہیں۔ مجھے بھی یقین ہو گیا کہ وہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کے ساتھی ہی ہو سکتے ہیں۔ چنانچہ میں اٹھ گیا اور اپنی باندی کو حکم دیا کہ میرے گھوڑا نکال کر چپکے سے وادی میں پہنچا دے اور وہاں ٹھہر کر میرا انتظار کرے۔ اس کے بعد میں نے اپنا نیزہ نکالا اور اپنے گھر کے پچھلے طرف نکل کر وادی میں پہنچا۔ اس رازداری میں مقصد یہ تھا کہ میں اکیلا ہی کام کر ڈالوں اور 100 اونٹوں کا انعام میں حاصل کر لوں، یعنی کہ وہ کیا چاہتے تھے کہ میں جاؤں کسی کو نہ بتاؤں کہ مجھے پتہ چل گیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کہاں ہیں اور ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کہاں ہیں، اور اس سے کیا ہوتا ہے انہیں ہی 100 اونٹوں کا انعام ملتا ہے، اس لیے وہ کسی کو نہیں بتانا چاہتے تھے، اکیلے ہی نکل پڑے۔ پھر میں نے اپنے گھوڑے پر سوار ہو کر اس طرف روانہ ہوا۔ میں نے اپنے گھوڑے کو بہت تیز دوڑایا، یہاں تک کہ آخرکار میں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے کچھ فاصلے پر پہنچ گیا، لیکن اسی وقت میرے گھوڑے کو ٹھوکر لگی، وہ منہ کے بل نیچے گر گیا، میں بھی نیچے گرا۔ پھر گھوڑا اٹھ کر ہنہنانے لگا، میں اٹھا، میرے ترکش میں فال تیر تھا، ایک خراب تیر تھا، یعنی کہ ایک کہنا جو بیکار تیر تھا۔ یہ وہ تیر تھا جن سے عرب کے لوگ فال نکالتے تھے۔ ان میں کسی تیر پر لکھا ہوتا تھا کرو اور کسی پر لکھا ہوتا تھا نہ کرو۔ میں نے ان میں سے ایک تیر لیا اور فال نکلی، یعنی میں جاننا چاہتا تھا یہ کام کروں یا نہ کروں۔ فال میں انکار نکلا، یعنی یہ کام نہ کرو، یعنی کہ عرب کے لوگ جو تھے فال وغیرہ بھی کھولتے تھے، اور ایک تیر پر لکھا ہوتا تھا مطلب کرو اس کام کو، اور ایک پر لکھا رہتا تھا مت کرو، 100 اونٹوں کا کرو۔ لیکن یہ بات میری مرضی کے خلاف تھی، میں 100 اونٹوں کا انعام حاصل کرنا چاہتا تھا۔ نہ والا تیر نکالنے کے باوجود میں گھوڑے پر سوار ہو کر آگے بڑھا، یہاں تک کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت قریب پہنچ گیا، جو کہ اس وقت قرآن کریم کی تلاوت کر رہے تھے اور پیچھے مڑ کر نہیں دیکھ رہے تھے۔ البتہ حضرت ابو بکر مڑ کر بار بار دیکھ رہے تھے۔ اسی وقت میرے گھوڑے کی اگلی دونوں ٹانگیں گھٹنوں تک زمین میں دھس گئیں، یعنی کہ جیسے ہی وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جانا چاہتے تھے، ان کی جو گھوڑے کی ٹانگیں ہیں زمین میں دھس گئیں۔
ऐसे ऐसे इसे डांटना, वो खड़ी हो गई, लेकिन इसकी टांगें अभी तक ज़मीन में धसी की धसी थी, वो ज़मीन से ना निकली। मैंने फिर फाल निकाली, इनकार वाला तीर ही निकला, यानी कि फिर उन्होंने क्या सोचा, चलो फिर फाल निकालते हैं, क्या मुझे तीर मारना चाहिए, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कुछ नुकसान पहुंचाना चाहिए कि नहीं। तो बार बार क्या निकल रहा था तीर, कि नहीं, कोई नुकसान नहीं पहुंचाना चाहिए। लेकिन वो इस चीज़ को नज़रअंदाज कर रहे थे, क्योंकि उनके दिमाग में लालच था कि मुझे किसी तरीके से सोंट मिल जाए और मैं जो हूँ, मुझे इनाम मिल जाए। आखिर मैं पुकार उठा, मेरी तरफ देखिए, मैं आपको कोई नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा और न मेरी तरफ से आपको कोई नागवार बात पेश आएगी। मैं सराह का बन मालिक हूँ, आपका हमदर्द हूँ, आपको नुकसान पहुँचाने वाला नहीं हूँ। मुझे मालूम नहीं कि मेरी बस्ती के लोग भी आपकी तरफ रवाना हो चुके हैं या नहीं। ये कहने से मेरा मतलब ये था कि अगर कुछ और लोग इस तरफ आ रहे होंगे तो मैं इन्हें रोक दूंगा। इस पर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु से फरमाया, इससे पूछो ये क्या चाहता है। अब मैंने इन्हें अपने बारे में बताया, अपने इरादे के बारे में बता दिया और बोला, बस आप दुआ कर दीजिए मेरे घोड़े की टांगें ज़मीन से निकल आएँ। मैं वादा करता हूँ अब आपका पीछा नहीं करूँगा। यानी कि उस सुराका जो था उसने क्या कहा कि उन्होंने आवाज़ दी, कहा कि मैं तुम्हें, अब अगर जो आपको कोई और नुकसान पहुंचाने आएगा मैं उसको रोकूंगा, आप बस दुआ कर दीजिए मेरी घोड़े की जो 2 टांगें ज़मीन में धंस गई हैं वो बाहर निकल आएँ। तो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई। आपकी दुआ फरमाते ही हज़रत सराका रज़ियल्लाहु अन्हा की घोड़े के पाँव ज़मीन से निकल आए। घोड़े के पाँव जो ही बाहर आए, सराका फिर इस पर सवार हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बढ़े, यानी कि उन्होंने क्या किया, अपना वादा तोड़ दिया, फिर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ बढ़े। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ फरमाई, ए अल्लाह हमारी इससे बाज रख, यानी कि अल्लाह ताला हमें इससे बाज रख, हमारी मदद फरमा। इस दुआ के साथ ही घोड़ा पेट तक ज़मीन में धंस गई और इन्होंने कहा, ए मोहम्मद, मैं कसम खाकर कहता हूँ मुझे इस मुसीबत से निजात दिलाइए, मैं आपका हमदर्द साबित होगा। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ए ज़मीन इसे छोड़ दे। ये फरमाना था कि इनके घोड़े ने ज़मीन निकल आई, यानी कि घोड़ा जो है ज़मीन से निकल आया। बाद तफासिर में लिखा है कि सराका रज़ियल्लाहु अन्हा ने 7 मरतबा वादा खिलाफ़ी की, हर बार ऐसा ही हुआ। बाद रिवायत में है कि ऐसा 3 बार हुआ, यानी कि या तो 7 बार उन्होंने ऐसी वादा खिलाफ़ी की या 3 बार। आखिर हज़रत सराका रज़ियल्लाहु अन्हा समझ गए वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक नहीं पहुंच सकते, यानी कि सराका जो थे उनको वो समझ गए कि जो है मैं किसी भी कीमत पर हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक नहीं पहुंच सकता, क्योंकि अल्लाह ताला उनकी मदद कर रहे थे और जिसकी अल्लाह ताला मदद करते हैं उसको कोई नहीं नुकसान पहुँचाता, क्योंकि अल्लाह ताला का वादा भी है, अल्लाह ताला की मर्ज़ी से ही किसी को कोई नुकसान हो सकता है या फ़ायदा हो सकता है, बिना अल्लाह ताला की मर्ज़ी के नहीं। चनाचे इन्होंने कहा, मैं अब आपका पीछा नहीं करूँगा, आप मेरे सामान में से कुछ लेना चाहते हो तो लें, सफ़र में आपका काम आएगा। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे कुछ न लेने से इनकार कर दिया और फरमाया, तुम बस अपने आप को रोके रखो और किसी को हम तक ना आने दो। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सराका रज़ियल्लाहु अन्हा से ये भी फरमाया, ए सराका, इस वक्त तुम्हारा क्या हाल होगा जब तुम्हें इस कसरा के कंगन पहनाए जाएंगे। यानी कि किसरा और कसरा जो है रोम के जो एरिया थे वो जब फतेह हो जाएंगे और जब वहाँ के कंगन होंगे जब तुम्हें पहनाए जाएंगे, क्योंकि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पता था कि जो है अभी ये ईमान नहीं लाया, लेकिन एक वक्त ऐसा आएगा जब ये ईमान ले आएंगे। सराका रज़ियल्लाहु अन्हु, आपने क्या फरमाया, कसरा बादशाह के कंगन मुझे पहनाए जाएंगे। इरशाद फरमाया, हाँ ऐसा ही होगा। अन हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये हैरत अंगेज़ पेशन गोई थी, क्योंकि इस वक्त ऐसा होने का कतअन कोई इम्कान दूर दूर तक नहीं था, यानी कि अभी तो एक भी जंग भी नहीं हुई थी, जंग बदर भी नहीं हुई थी, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत ही की थी। तो उनको क्या हो रहा था, उसको हैरानियत हो रही थी कि कितनी बड़ी बात जो है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कह दी, क्योंकि बहुत बड़ी बात थी ना कि अभी तो कुछ भी नहीं है मुसलमानों के पास, एकदम अभी तो खाली है, लेकिन इतनी बड़ी बात हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कह दी कि एक टाइम ऐसा आएगा तुम्हें किसरा और कसरा के कंगन तुम्हें पहनाए जाएंगे। तो और ऐसा ही हुआ, जब फतह हुआ, जब रोम ईरान वगैरह फतह हुआ, तब जो है उनको कंगन पहनाए गए, तो उनकी पेशन गोई, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पेशन गोई भी सच हुई। अब जब हम आगे पढ़ेंगे इंशाअल्लाह तब इसके बारे में ही पढ़ेंगे।
حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی حیرت انگیز پیشن گوئی تھی، کیونکہ اس وقت تک ایسا ہونے کا قطعاً کوئی امکان دور دور تک نہیں تھا۔ لیکن پھر ایک وقت آیا کہ حضرت سراقہ رضی اللہ عنہ مسلمان ہوئے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کے دور میں جب مسلمانوں کو فتوحات پر فتوحات ہوئی اور ایران کے بادشاہ کسریٰ کو شکست فاش ہوئی، تو اس مال غنیمت میں کسریٰ کے کنگن بھی تھے۔ یہ کنگن حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے حضرت سراقہ رضی اللہ عنہ کو پہنائے، اور اس وقت سراقہ رضی اللہ عنہ کو یاد آیا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کے وقت ارشاد فرمایا تھا۔ یعنی کہ واقعہ پھر جو ہے بہت بعد پیش آیا، جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی اور حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی خلافت میں یہ واقعہ پیش آیا تھا۔ اے سراقہ، اس وقت تک تمہارا کیا حال ہوگا جب تمہارے کسریٰ کے کنگن پہنائے جائیں گے؟ اپنے ایمان لانے کی تفصیل سراقہ رضی اللہ عنہ نے یوں بیان کرتے ہیں: جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم حنین اور طائف کے مارکوں سے فارغ ہو چکے تھے، میں ان سے ملنے کے لیے روانہ ہوا۔ ان سے میری ملاقات جہرانہ کے مقام پر ہوئی۔ میں انصاری سواروں کے درمیان سے لشکر کے اس حصے کی طرف روانہ ہوا جہاں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اونٹنی پر تشریف فرمائے تھے۔ میں نے نزدیک پہنچ کر عرض کیا: اے اللہ کے رسول، اب جو سراقہ جو ہے اپنی کیسے وہ ایمان لائے اس بارے میں بتا رہے ہیں۔ اللہ کے رسول، میں سراقہ ہوں، ارشاد فرمایا قریب آ جاؤ۔ میں نزدیک چلا آیا اور پھر ایمان لے آیا۔ حضرت عمر صدیق رضی اللہ عنہ نے کسریٰ کے کنگن مجھے پہناتے ہوئے فرمایا تھا: تمام تعریفیں اس ذات باری تعالیٰ کی ہیں جس نے یہ چیز شاہ ایران کسریٰ بن ہرمز سے چھین لی جو یہ کہا کرتا تھا: میں انسانوں کا پروردگار ہوں۔ یعنی کہ جب حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کنگن پہنائے تو حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے کیا کہا تھا کہ یہ کہا تھا کہ میں انسانوں کا پروردگار، وہ کیا کہتا تھا؟ تمام تعریفیں اس ذات بری اللہ تعالیٰ کی ہیں جس نے یہ چیزیں شاہ ایران کسریٰ بن ہرمز سے چھین لی، یعنی کہ اس بادشاہ سے چھین کر تمہیں دے دی جو کیا کہا کرتا تھا کہ میں خدا ہوں۔ اللہ تعالیٰ جو ہے، اللہ تعالیٰ ہی ذلت دیتے ہیں اور اللہ تعالیٰ ہی عزت دیتے ہیں۔ یہ سراقہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے معافی ملنے کے بعد واپس پلٹے اور راستے میں جو بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی تلاش میں آتا ہوا انہیں ملا، یہ اسے یہاں یہ کہہ کر لوٹا رہے: میں اس طرف ہی سے آ رہا ہوں اور ادھر مجھے کوئی نہیں ملا، اور لوگ جانتے ہیں مجھے راستوں کی کتنی پہچان ہے۔ آج اس روز یہ قافلہ تمام رات چلتا رہا، یہاں تک کہ چلتے چلتے اگلے دن دوپہر کا وقت ہو گیا۔ اب دور دور تک کوئی آتا جاتا نظر نہیں آ رہا تھا۔ اب جو ہے اسی چیز کا ذکر ہو رہا ہے کہ اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور ابو بکر رضی اللہ عنہ، ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ جو ہے اب مدینہ کا سفر کر رہے ہیں، ہجرت کر رہے ہیں۔ تو اب جو ہے ایک رات ہو گئی، چلتے چلتے آدھا دن ہو گیا، اب کوئی دور سے دور تک انہیں کچھ بھی نظر نہیں آ رہا۔ بھئی ظاہر سی بات ہے، بھوک بھی لگی ہوگی، اور انسان جب سفر پر جاتا ہے اور زیادہ بھوک لگتی ہے کیونکہ خالی ہوتا ہے، مطلب اس کو فیل ہوتی ہے ایسی سب چیزیں۔ ایسے میں سامنے ایک چٹان ابھری ہوئی نظر آئی، اس کا سیاہ کافی دور تک پھیلا ہوا تھا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جگہ پڑاؤ ڈالنے کی ارادہ فرمایا۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ سواری سے اترے اور اپنے ہاتھ سے جگہ کو صاف کرنے لگے تاکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم چٹان کے سائے میں سوئیں۔ جگہ صاف کرنے کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نے اپنی پوستین وہاں پہنچا دی اور عرض کیا: اللہ کے رسول، یہاں سو جاؤ، میں پہرا دوں گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سو گئے۔ ایسے میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ ایک چرواہا کو چٹان کی طرف آتے دیکھے، شاید وہ بھی سائے میں آرام کرنے چاہتا تھا۔ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ فوراً اس طرف مڑے اور اس سے بولے: تم کون ہو؟ اس نے بتایا: میں مکہ کا رہنے والا ایک چرواہا ہوں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ بولے: کیا تمہاری بکریوں میں کوئی دودھ والی بکری ہے؟ جواب میں اس نے کہا: ہاں ہے۔ پھر وہ ایک بکری سامنے لایا، اپنی ایک برتن میں دودھ دھویا اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو دیا۔ وہ دودھ کا برتن اٹھائے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے جو کہ اس وقت سو رہے تھے۔ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو جگانا مناسب نہ سمجھا، دودھ کا برتن لیے اس وقت تک کھڑے رہے جب تک آپ صلی اللہ علیہ وسلم جاگے نہیں۔ دیکھیے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کتنے
कितनी ज़्यादा कहना कितनी मोहब्बत करते थे। हम जब पढ़ते हैं तो सही में एक रोना सा भी आता है और ऐसा लगता है कि अल्लाह ताला हमारे दिलों में भी ऐसी मोहब्बत पैदा कर दे अल्लाह की और उसके रसूल की। हमें भी अल्लाह ताला ऐसे ही कामयाबी अता फरमा दे, हमारे अंदर भी कुछ बातें अल्लाह ताला डाल दें। तो मतलब उनके लिए वो सब कुछ करने के लिए तैयार थे। अब देखिए बहुत से कहते हैं ना कि अल्लाह ताला जब इंसान जहाँ रुकता है, अब अल्लाह ताला अपने बंदों से इतनी मोहब्बत करता है, अल्लाह ताला खुद इंतज़ाम कर देता है। वहाँ कुछ भी नज़र नहीं आ रहा था, दूर से दूर तक कुछ भी नहीं था, लेकिन जब हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वहाँ आराम करने लगे तो एक चढ़ावा दूर से आया जो जिसके पास बकरियाँ वगैरह थी। फिर अल्लाह ताला ने दूध का इंतज़ाम करा दिया। देखिए सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला जो है अपने बंदों को कहना है हर पल अल्लाह ताला देखने वाले हैं। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने दूध में पानी की धार डाली ताकि वो ठंडा हो जाए, फिर खिदमत में पेश किया और अर्ज़ किया ये दूध पी लीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दूध नोश फरमाया और पूछा क्या रवानगी का वक्त हो गया? हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने अर्ज़ किया जी हाँ हो गया है। अब ये काफ़िला फिर रवाना हुआ। अभी कुछ दूर ही गए हुए कि एक खेमा नज़र आया। खेमे के बाहर एक औरत बैठी थी। ये आम माबदा रज़ियल्लाहु अन्हा थी जो इस वक्त तक इस्लाम की दावत से महरूम थी। इनका नाम आतिका था। ये एक बहादुर और शरीफ खातून थी। क्या नाम था उनका? आतिका। इन्होंने भी आने वालों को देख लिया। इस वक्त अम्मे माबदा रज़ियल्लाहु अन्हा को ये मालूम नहीं था कि ये छोटा सा काफ़िला हो कुन हस्तियों का है, यानी कि किन हस्तियों का है ये छोटा सा काफ़िला। नज़दीक आने पर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अम्मा माबदा रज़ियल्लाहु अन्हा के पास एक बकरी खड़ी नज़र आई। वो बहुत ही कमज़ोर और दुबली पतली सी बकरी थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अम्मे माबदा रज़ियल्लाहु अन्हा से दरियाफ़्त किया क्या इसका थनों में दूध है? अम्मे माबदा ने बोला इस कमज़ोर और मरियल बकरी के थनों में दूध कहाँ से आएगा? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया क्या तुम मुझे इसका दूध निकालने की इजाज़त दोगी? इस पर अम्मा माबदा रज़ियल्लाहु अन्हा ने बोली लेकिन ये तो अभी वैसे भी दूध देने वाली नहीं हुई। आप खुद सोचिए कि दूध किस तरह दे सकती है। मेरी तरफ से इजाज़त है, अगर इससे आप दूध निकाल सकते हैं तो निकाल लीजिए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु इस बकरी को हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ले आए। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको कमर और थनों पर हाथ फेरा और दुआ की, ए अल्लाह इस बकरी में हमारे लिए बरकत अता फरमा। जो ही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये दुआ मांगी, बकरी के थन दूध से भर गए और दूध टपकने लगा। नज़ारा देखकर उम्मे माबदा रज़ियल्लाहु अन्हा हैरत ज़दा रह गई। देखिए वो कितनी खुशनसीब ख्वातीन होंगी, कितनी खुशनसीब ख्वातीन हैं जिनके यहाँ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ठहरे। कितना मुबारक वो घर होगा, कितनी मुबारक हस्ती होंगी वो जिनके यहाँ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ठहरे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया एक बर्तन लाओ। हज़रत उम्मे माबदा एक बर्तन उठा लाई और इतना बड़ा था कि इससे 8-10 आदमी सैराब हो सकते थे। गर्द हज़रत हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बकरी का दूध निकाला। इसके थनों में दूध बहुत भर गया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वो दूध पहले उम्मे माबदा रज़ियल्लाहु अन्हा को दिया। इन्होंने खूब सैर होकर पिया। इसके बाद इनके घर वालों ने पिया। आखिर में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद दूध नोश फरमाया और फिर इरशाद फरमाया कौम को पिलाने वाला खुद सबसे बाद में पीता है। यानी कि अब जो है हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि कौम को जो खिलाने पिलाने वाला होता है खुद सबसे बाद में पीता है। यानी कि पहले उन्होंने इस चीज़ का ध्यान रखा कि जिसकी बकरी थी उसको दिया जाए, फिर उनकी फैमिली मेम्बर्स को दिया जाए, फिर बाद में सबसे लास्ट में हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको दिया। और आज के टाइम में क्या होता है, सब कुछ खुद खा जाते हैं, सारा खुद खा जाते हैं। जो बड़े बड़े लीडर्स होते हैं, बड़े बड़े नेता जो होते हैं, बचा कुचा लोगों को देते हैं, जबकि उन्हीं का हक होता है और उन्हीं का हक उन्हें सबसे लास्ट में दिया जाता है। तो इसलिए एक बात भी फरमा दी कि कौम को पिलाने वाला खुद सबसे बाद में पीता है। सबका दूध पी लेने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर बकरी का दूध निकाल कर उम्मे माबदा को दे दिया और वहाँ से आगे रवाना हुए। शाम के वक्त उम्मे माबदा रज़ियल्लाहु अन्हा के शोहर उम्मे अबू माबद रज़ियल्लाहु अन्हा लौटे। वो अपनी बकरियों को चराने के लिए गए हुए थे। खेमे पर पहुँचे तो वहाँ बहुत सा दूध नज़र आया। दूध देखकर हैरान हो गए। बीवी से बोले ए उम्मे माबदा ये यहाँ दूध कहाँ से आ रहा है? घर में तो कोई दूध देने वाली बकरी नहीं है। मतलब ये था कि ये जो बकरी थी वो तो दूध दे ही नहीं सकती थी, फिर ये दूध कहाँ से आया? हज़रत उम्मे माबदा रज़ियल्लाहु अन्हा बोली
آج یہاں سے ایک بہت مبارک شخص کا گزر ہوا تھا۔ یہ سن کر حضرت ابو معبد رضی اللہ عنہ اور حیران ہوئے، پھر بولے ان کا حلیہ تو بتائیے۔ جواب میں معبد رضی اللہ عنہ نے کہا ان کا چہرہ ایک بات اور ہے کہ جتنا حلیہ، جتنی ڈیٹیلنگ میں معبدہ نے بتایا کسی نے نہیں بتایا، جتنی ڈیٹیلنگ میں انہوں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے فیچرز کے بارے میں، حلیے کے بارے میں بتایا، ایک بات بتائی، اس لیے غور سے سنیے گا۔ ان کا چہرہ نورانی تھا، ان کی آنکھیں ان کی لمبی پلکوں کے نیچے چمکتی تھیں، وہ گہری سیاہ تھی یعنی کہ کالی تھی، ان کی آواز میں نرمی تھی، وہ درمیانی قد کے تھے یعنی چھوٹے قد کے نہیں تھے نہ بہت زیادہ لمبے تھے، ان کا کلام ایسا تھا جیسے کسی لڑی میں موتی پرو دیے گئے ہوں، بات کرنے کے بعد جب خاموش ہوتے تھے تو ان پر باوقار سنجیدگی ہوتی تھی، اپنے ساتھیوں کو کسی بات کا حکم دیتے تھے تو وہ جلد اس کو پورا کرتے تھے، وہ انہیں کسی بات سے روکتے تھے تو فوراً رک جاتے تھے، وہ انتہائی خوش اخلاق تھے، ان کی گردن سے نور کی کرنیں پھوٹتی تھی یعنی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی گردن سے، سبحان اللہ۔ ان کے دونوں ابرو ملے ہوئے تھے، بال نہایت سیاہ تھے، وہ دور سے دیکھنے پر نہایت شاندار اور قریب سے دیکھنے پر نہایت حسین و جمیل لگتے تھے، یعنی کہ دور سے دیکھنے پر نہایت شاندار اور قریب سے دیکھنے پر بہت ہی خوبصورت حسین و جمیل لگتے تھے، ان کی طرف نظر پڑتی تو پھر دوسری طرف ہٹ نہیں سکتی تھی، یعنی کہ ایک بار حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے پر نظر پڑ جاتی تو کسی اور کی طرف دیکھنے کا دل ہی نہیں کرتا تھا۔ اپنے ساتھیوں میں وہ سب سے زیادہ حسین، جمیل اور بارعب تھے، سب سے زیادہ بلند مرتبہ تھا۔ حضرت معبدہ رضی اللہ عنہ کا بیان کردہ حلیہ سن کر ان کے شوہر بولے اللہ کی قسم یہ حلیہ اور صفات تو انہی قریش بزرگ کی ہے، اگر میں اس وقت یہاں ہوتا تو ضرور ان کی پیروی اختیار کر لیتا، اور میں اب ان کو اس کوشش کروں گا۔ چنانچہ روایت میں آتا ہے کہ حضرت معبدہ اور حضرت ابو معبد ہجرت کر کے مدینہ منورہ آئے تھے اور انہوں نے اسلام قبول کیا تھا۔ حضرت معبدہ کی جس بکری کا دودھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوہا تھا وہ بکری حضرت عمر رضی اللہ عنہ کی خلافت کے زمانے میں تک زندہ رہی، یعنی کہ کافی لمبی اس نے ایج پائی۔ ادھر مکہ میں جب قریش کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پتہ نہ چلا تو وہ لوگ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دروازے پر آئے، ان میں ابو جہل بھی تھا، دروازے پر دستک دی گئی تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کی بڑی بیٹی حضرت اسماء باہر نکلی۔ ابو جہل نے پوچھا تمہارے والد کہاں ہیں، یعنی کہ اب جو ہے ایک طرف تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے ہجرت کر کے چل دی، اب دوسری طرف جو ہے قریش کے جو لوگ تھے، جاہل لوگ تھے، کہنے ایک طریقے سے بدترین لوگ جو تھے، وہ جو ہیں اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈھونڈنے نکل گئے۔ ابو جہل جو ہے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے گھر پہنچا اور دستک دی تو کون آئی، ان کی بیٹی سلمہ۔ وہ بولی مجھے نہیں معلوم تمہارے والد کہاں ہیں، وہ بولی مجھے نہیں معلوم۔ یہ سن کر ابو جہل نے انہیں ایک زوردار تھپڑ مارا، تھپڑ سے ان کے کان کی بالی ٹوٹ کر گر گئی، یعنی کہ سوچو کتنی زور کا چانٹا ہوگا جو کان کی بالی ٹوٹ کر گر گئی۔ اور جو ہے وہ ان کی بیٹی کو بھی دیکھے انہوں نے نہیں بتایا، ڈری نہیں، وہ بہت سے ڈر جاتے ہیں کہ والد بھی نہیں ہے گھر پر، دادا بھی اندھے ہیں، تو ان کے ایمان کا دیکھو وہ ڈری نہیں، تھپڑ بھی کھا کر نہیں انہوں نے بتایا کہ کہاں ہے۔ اس پر بھی حضرت اسماء نے انہیں کچھ نہ بتایا۔ ابو جہل اس کے ساتھ بڑبڑاتے ہوئے ناکام لوٹ گئے۔ ادھر مدینہ منورہ کے مسلمانوں کو یہ خبر ملی کہ اللہ کے رسول مکہ معظمہ سے ہجرت کر کے مدینہ منورہ کی طرف چل پڑے ہیں۔ اب تو بے چین ہو گئے، انتظار کرنا ان کے لیے مشکل ہو گیا، یعنی کہ اب مدینے والوں کے لیے انتظار کرنا بھی مشکل ہو گیا۔ انہیں خبر لگ گئی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے مدینہ آ رہے ہیں۔ روزانہ صبح سویرے اپنے گھروں سے نکل پڑتے اور ہیرا کے مقام تک آ جاتے جو مدینہ منورہ کے باہر ایک پتھریلی زمین ہے۔ جب دوپہر ہو جاتی اور دوپہر میں تیزی آ جاتی تو مایوس ہو کر واپس لوٹ آتے۔ پھر ایک دن ایسا ہوا مدینہ منورہ کے لوگ گھروں سے مقام ہیرا تک آئے، جب کافی دیر ہو گئی اور دھوپ میں تیزی آ گئی تو پھر واپس لوٹنے لگے۔ ایسے میں ایک یہودی ہرا
کہ एक ऊंचे टीले पर चढ़ा। इसे मक्का की तरफ से कुछ सफ़ेद लिबास वाले आते दिखाई दिए। इस काफिले से उठने वाले गिर्द से निकलकर जब हज़रत सल्लम वाहदा तौर पर नजर आए तो यहूदी पुकार उठा, ए गिरोह अरब जिनका तुम्हें इंतज़ार था, वो लोग आ गए। ये अल्फाज सुनते ही मुसलमान वापस दौड़े और हिरा के मकाम पर पहुंच गए। इन्होंने हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और इनके साथियों को एक दरख्त के साए में आराम करते पाया। एक रिवायत में है कि 500 से कुछ ज़ायद अंसारियों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इस्तकबाल किया। वहाँ से चलकर हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कबा तशरीफ़ लाए। कुबा इस रोज़ पीर का दिन था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबीले बनी अमरू बिन औफ का एक शख्स कलसूम बन मुअर्रम रज़ियल्लाहु के घर क़याम फरमाया। नबी उमरा का ये घराना कबीला उवैस में था। इसके बारे में रिवायत मिलती है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीना मुनव्वरा तशरीफ़ लाने से पहले ही मुसलमान हो गए थे। कुबा में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मस्जिद की बुनियाद रखी। इसका नाम मस्जिद कुबा रखा। इस मस्जिद के बारे में एक हदीस में है कि जिस शख्स ने मुकम्मल तौर पर वज़ू किया फिर मस्जिद कुबा में नमाज़ पढ़ी तो इसे एक हज और उम्रे का सवाब मिलेगा। अल्लाह ताला हमें भी तौफीक अता फ़रमाए, हमें भी अल्लाह ताला नसीब हमारा भी करे कि हम जो है अच्छे तरीके से वज़ू करें और नमाज़ पढ़ें मस्जिद कुबा में, और हमें भी एक हज और एक उम्रे का सवाब मिले। और हमें भी जब हम नमाज़ पढ़ें तो फ़ील आए कि यहाँ हमारे प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सजदे किए हैं, तो मतलब उस चीज़ को हम फ़ील कर सकते हैं। फिर हज़रत अक़दस रज़ियल्लाहु अन्हा अक्सर इस मस्जिद में तशरीफ़ लाते रहे। अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर इस मस्जिद में तशरीफ़ लाते रहे। इस मस्जिद का फ़जीलत में अल्लाह ताला ने सूरह तौबा में एक आयत भी नाजिल फरमाई। कुबा से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना मुनव्वरा पहुँचे। जो ही आप आमद की खबर मुसलमानों को पहुँची, इनकी खुशी का इंतहा न रही। हज़रत बराह फरमाते हैं कि मैंने मदीना वालों को हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को की आमद पर जितना खुश देखा, यानी कि जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना एंटर कर रहे थे उन लोगों की खुशी का अंदाज़ा नहीं था। हम इमेजिन भी नहीं कर सकते कितने खुश थे वो। इतना किसी और मौके पर नहीं देखा। सब लोग आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रास्ते में दोनों तरफ इकट्ठे हुए और औरतें छतों पर चढ़ गईं ताकि आप की आमद का मंजर देख सकें। औरतें और बच्चे खुशी में ये इशार पढ़ने लगे, तलाल बरद 14वीं रात का चाँद हम में तुलू हुआ है। जब तक अल्लाह ताला को पुकारने वाला इस सरजमीन पर बाकी है, हम पर इस नेमत का शुक्र अदा करना वाजिब है। ए आने वाले शख्स जो हम में पैगंबर बनाकर भेजे गए हैं, आप ऐसे अहकामात लेकर आए हैं जिनकी पैरवी और इताअत वाजिब है। यानी कि वो लोग शेर पढ़ रहे थे, इशार पढ़ रहे थे, खुशी मना रहे थे। अब बहुत से देखिए इस चीज़ में क्या कहते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वो मक्का से मदीना आए तो उन लोगों ने खुशी मनाई, तो वो खुशी सिर्फ एक ही दिन तो सेलिब्रेट की ना, हर साल तो नहीं करते ना वो इस चीज़ को सेलिब्रेट। जो चीज़ फिर बिदअत तो नहीं बनानी ना उन्होंने इस चीज़ को। बहुत से कहते हैं कि ये वाली बात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो है वफ़ात को और जो है कहते हैं कि इस पर बिदअत मनानी चाहिए, ये सब करते हैं गलत काम जो मतलब नहीं करने चाहिए, जो साबित नहीं है, ताजिया वगैरह निकालते हैं। रास्ते में एक जगह हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठ गए। हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास खड़े हो गए। हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु पर बुढ़ापे के आसार ज़ाहिर होना शुरू हो चुके थे, जबकि हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जवान नज़र आते थे। हुजूर अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाल सियाह थे, अगरचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र में हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ से 2 साल बड़े थे। यानी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु से 2 साल बड़े थे, लेकिन जो है हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु के चेहरे पे बुढ़ापे के आसार नज़र आने लगे थे, लेकिन हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे पर नहीं। अब हुआ है कि जिन लोगों ने पहले अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नहीं देखा था, इन्होंने हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु के बारे में ख्याल किया कि अल्लाह के रसूल है, और गर्म जोशी में इनसे मिलने लगे। ये बात हज़रत अबू बकर रज़ियल्लाहु अन्हु ने फ़ौरन महसूस कर ली। इस वक्त तक धूप भी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर पड़ने लगी थी। चुनांचे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु ने अपनी चादर से हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर साया कर दिया। तब लोगों ने जाना अल्लाह के रसूल ये हैं। फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस जगह से रवाना हुए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊँटनी पर सवार थे और साथ साथ
بہت سے لوگ چل رہے تھے، ان میں سے کچھ سوار تھے تو کچھ پیدل۔ اس وقت مدینہ منورہ کے لوگ کی زبان پر یہ الفاظ تھے، اللہ اکبر، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لے آئے۔ راستے میں آپ کی خوشی میں حبشیوں نے نیزے بازی کی کمالات اور کرتب دکھائے۔ ایسے میں ایک شخص نے پوچھا، اے اللہ کے رسول، آپ جو یہاں سے آگے تشریف لے جا رہے ہیں تو کیا ہمارے گھروں سے بہتر کوئی گھر چاہتے ہیں؟ اس کے جواب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، مجھے ایک ایسی بستی میں رہنے کا حکم دیا گیا ہے جو دوسری بستیوں کو کھا لے گی، یعنی کہ بہترین بستی میں۔ اس کا مطلب یہ تھا کہ دوسری بستی کے لوگ پر اثر انداز ہو جائے گی یا دوسری بستیوں کو فتح کر لے گی۔ یہ جواب سن کر لوگوں نے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی اونٹنی کا راستہ چھوڑ دیا۔ اس بستی کے بارے میں سب کو بعد میں معلوم ہو گیا کہ وہ مدینہ منورہ ہے۔ مدینہ منورہ کا پہلا نام یثرب تھا۔ یثرب ایک شخص کا نام تھا، وہ حضرت نوح علیہ السلام کی اولاد میں سے تھا۔ مدینہ منورہ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد جمعہ کے روز ہوئی تھی، چنانچہ اس روز پہلا جمعہ پڑھا گیا۔ سبحان اللہ۔ چلیے یہیں تک رہنے دیتے ہیں۔ اب دیکھیے کتنی کہنا ایسا لگتا ہے کہ ہم اس ٹائم میں پہنچ گئے ہیں، ہم اس ٹائم کو تھوڑا تھوڑا فیل کر رہے ہیں، ہم اس ٹائم کو ہم چاہے ابھی، کیونکہ ہم اتنی ڈیٹیلنگ میں نہیں پڑھ رہے، بہت لمبی والی سیرت ہم نہیں پڑھ رہے، تو ہمیں ایسا لگتا ہے کہ ہم جو ہے اس ٹائم کو فیل کر رہے ہیں، ہم جو ہے اس ٹائم میں پہنچ گئے ہیں۔ ہم تھوڑا تھوڑا فیل کر کے پڑھیں گے تو اور ہمیں زیادہ مزہ آتا ہے۔ تو یہ کہنا، جب ہم سیرت پڑھتے ہیں اور تھوڑا سا غور و فکر کرتے ہیں تو بہت خوشی بھی ہوتی ہے، اپنے اوپر افسوس بھی ہوتا ہے کہ ہم کہاں کھڑے ہوئے ہیں، ہم کیا کر رہے ہیں، ہم تو کچھ بھی نہیں کر رہے دین کی خاطر۔ وہ لوگ دیکھیں کتنی قربانیاں انہوں نے دی، کس قدر جو ہے کہنا ان کے لیے کہ انہوں نے تو یہ بس ان کا دنیا کا مقصد یہ تھا کہ دنیا میں کوئی خوشی منانے کی جگہ نہیں ہے، کوئی دنیا جو ہے اترانے کی جگہ نہیں ہے۔ اصل جو ہے دنیا میں جو ہے انسان کو کام کرنا ہے، دن رات اللہ تعالیٰ کا کام میں لگے رہنا ہے، اور اصل کامیابی کہاں کی ہے؟ جنت کی ہے، جہاں اللہ تعالیٰ نے بہت سارے وعدے کر رکھے ہیں۔ نہ انسان کو موت آئے گی، نہ بڑھاپا آئے گا، نہ اس کو کسی طریقے کی کوئی بھی پریشانی ہوگی۔ اور ہم جو ہے یہاں سوچتے ہیں کہ ہمیں جنت والی زندگی، بس ہر وقت سکون اور ہر وقت جو ہے ہم کچھ بھی کام نہ کریں، پڑے رہیں، تو ایسا نہیں ہو سکتا۔ ہمیں اللہ تعالیٰ کے راستے میں نکلنا بھی چاہیے، اللہ تعالیٰ کا کام بھی کرنا چاہیے، لوگوں تک بات بھی پہنچانی چاہیے، اور جتنا ہو سکے اپنے آپ کو بھی بدلنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ ہم نے جو پڑھا ہے، سمجھا ہے، اللہ تعالیٰ اس کو قبول فرما لے، ہمارے گناہوں کو، ہماری غلطیوں کو، ہمارے چھوٹے بڑے صغیرہ کبیرہ گناہوں کو معاف فرما دے، اور ہم سے دین کا بہترین کام لے لے اور ذریعہ ہمیں بنا دے۔ اللہ تعالیٰ ہماری محنت کو قبول فرما لے، ہم سے جو کوتاہی ہو گئی اللہ تعالیٰ ناموں میں، پڑھنے میں، اللہ تعالیٰ اس کو معاف کر دینا۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ سمیعنا وأطعنا غفرانک ربنا وإلیک المصیر۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔ اللہ حافظ۔